मैं अभी क्या पढ़ रहे थे? सर सिफत मुसब्बा। सिफत मुशब्बा पढ़ रहे थे हम लोग। जी सर। पिछली क्लासेस कवर की आपने अब्दुल बासित भाई? जी नहीं, जी नहीं, अभी तक देखा नहीं मैं। क्यों? जी जी। हैं? नहीं नहीं, अभी देखा नहीं मैं। तो अभी मैं कवर करूंगा। चलिए ठीक है, देखिए जल्दी से कोशिश करिए। जी जी जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम सिफत मुशब्बा के बारे में जिक्र कर रहे थे। ये आखिरी किस्म है, सिफत मुशब्बा की सातवीं और आखिरी किस्म है। ठीक है। ये जी सिफत सर। कैसी होती है? सिफत मुशब्बा ये पायदार होती है, पायदार। ये सिफत पायदार होती है, यानी ऐसी सिफत जो इंसान के अंदर बचपन से हो। इसमें फ़ाइल में और सिफत मुशब्बा में दोनों में सिफत होती है, लेकिन इसमें फ़ाइल के अंदर सिफत कौन सी होती है बेटा? सर जो पैदा होती है और खत्म हो जाती है। हाँ, इसमें फ़ाइल के अंदर सिफत आर्जी होती है। सिफत क्या बोलेंगे बेटा? आर्जी। आर्जी। आर्जी को लिखते हैं टेम्परेरी है, टेम्परेरी। सिफत आर्जी होती है किसमें? सिफत मुशब्बा इसमें फ़ाइल में। सिफत क्या होती है इसमें? फ़ाइल में सिफत आर्जी होती है, यानी टेम्परेरी होती है। मसलन मैं कहूँ आपको कि ज़ारिबुन मारने वाला, जो कि ज़रबा से निकला है और इसमें फ़ाइल है, तो ज़ारिबुन मारने वाला उस शख्स को कहेंगे जो मारने वाला हो। मिसाल के तौर पर मैं बोलूँगा ज़ैदुन ज़ारिबुन, ज़ैद मारने वाला है। तो अगर ज़ैद मारने वाला नहीं है तो फिर उसको हम ज़ारिबुन भी नहीं कह सकते। तो ज़ारिबुन सिफत कैसी हो गई? आर्जी सिफत हो गई। इसके बरअक्स सिफत मुशब्बा में जो सिफत होती है वो पायदार होती है। और हमेशा याद रखना, मैंने बोला था आपको, सिफत मुशब्बा हमेशा फ़ेले लाजिम से बनती है। पॉइंट टू बी नोटेड, सबसे ज़्यादा अहम बात है ये, जो आपको आज के सबक में याद रखनी है। सिफत मुशब्बा हमेशा फ़ेले लाजिम से बनती है। किससे बनती है बेटा? अब्दुल बासित, पहले लाजिम से। सिफत मुशब्बा किससे बनती है? पहले लाजिम से। पहले लाजिम से। फ़ेले लाजिम से बनती है। अब आगे यहाँ पर कह रहे हैं कि इसमें फ़ाइल के अंदर जो सिफत आती है, जैसे मारने वाला, नासिरुन मदद करने वाला, तो ये सिफत पैदा होती है और उसके बाद में ख़त्म हो जाती है। मतलब ये आर्जी होती है। मैंने क्या लिखा है यहाँ पर? क्या लिखा है बेटा मैंने यहाँ पर? आर्जी। ये आर्जी होती आर्जी होती है। है, ये सिफत आर्जी होती है, याद रखना इसको। सिफत इसमें फ़ाइल में सिफत आर्जी होती है, लेकिन सिफत मुशब्बा के अंदर जो सिफत रहेगी वो हमेशा बाकी रहेगी, बरकरार रहेगी। जैसे सईदुन नेक आदमी। अब ऐसा तो है नहीं कि नेक आदमी सुबह में था शाम में नहीं रहा, या वो नेक बनने के ढोंग कर रहा है। फिर ये सईदा बनाए, सईदा या सादु, इसमें फ़ेल लाजिम से बना हुआ है। ये जमील जमूला फ़ेल लाजिम से बना हुआ है। तो दो शर्त ज़रूरी है। फ़ेल लाजिम से सिफत मुशब्बा हमेशा फ़ेल लाजिम से बनती है। दूसरा, उसके अंदर सिफत टेम्परेरी नहीं बल्कि पायदार होती है। तो अगर कोई सवाल करे कि कितनी शर्तें हैं सिफत मुशब्बा बनाने के लिए, कोई सवाल कर सकता है कि सिफत मुशब्बा बनाने के लिए कितनी शर्तें हैं, तो आप जवाब देंगे सिफत मुशब्बा बनाने के लिए
دو شرطیں ہیں. نمبر 1، صفت مشبہ میں صفت پائیدار ہوتی ہے. صفت مشبہ میں جو صفت ہوتی ہے وہ پائیدار ہوتی ہے. نمبر 2، صفت مشبہ ہمیشہ فعل لازم سے بنتی ہے. دونوں شرطیں ضروری ہیں. اسٹار لگا دیں گے. بات کلیئر ہے کیا؟ جی سر. تو صفت مشبہ میں صفت پائیدار ہوتی ہے. پائیدار کا مطلب کیا لکھیں گے بیٹا؟ پرماننٹ ہوتی ہے. عبد الباسط بھائی سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ جی جی جی. پرماننٹ ہوتی ہے. پائیدار کا مطلب ہوتا ہے استحکام کے ساتھ ہوتی ہے. جب تک وہ آدمی رہے گا. اگر میں جمیل ہوں تو ایسا نہیں کہ میں جمیل صبح تھا شام نہیں ہوں. میں خوبصورت اگر ہوں تو صبح تھا تو شام میں بھی رہوں گا. اگر میں ٹھیک ہے نا سعید ہوں تو میں بچپن سے سعید ہوں. میں ڈھونگ نہیں کر سکتا. پھر یہ دوسری شرط یہ ہے کہ وہ فعل لازم سے بنی. صفت مشبہ کے بھی کچھ وزن ہے جن پر وہ زیادہ تر آتی ہیں. ان کو یاد کرنا بے حد ضروری ہے. تو میں نے آپ کو کیا یاد کرنے کے لیے کہا تھا؟ ان میں کچھ صفت آپ کو کچھ اوزان یاد رکھنے ہیں. نمبر 1 فاعلون، یہ والا یاد رکھنا ہے. نمبر 2 فعلان. نمبر 3 فعیل. اب یہاں پر ایک چیز آپ کو جو سمجھنے کی ہے وہ یہ، فاعلون جیسے حضیر معنی چوکنا. حضیرہ یا حضر باب سمیہ سے ہے اور یہ فعل لازم ہے. اور چوکنا صفت مشبہ ہے. چوکنا ہونے کی کوئی ٹریننگ نہیں ہوتی ہے. صفت پائیدار پائی جاتی ہے. فرحون خوش رہنے والا. غضبون بہت غصے والا. اس کا مؤنث بھی بنتا ہے. حضیرتون چوکنا رہنے والی. فریحتون خوش ہونے والی لڑکی یا عورت. فعلان عطشان. ظمآن کا مؤنث بنے گا فعلا کے وزن پر. عطشان جیسے مذکر ہے عطشان. عطشان عطشان. رحمان بھی اس سے ہی بنا ہے رحمان. عطشان رحمان. تو اسے بنے گا مؤنث عطشا کے وزن پر. عطشا فعلا کے وزن پر. ظمآ. جی سر. فعیل سعید کریم بخیل جمیل. ان کی جمع الگ الگ آتی ہے. سعید کریم بخیل جمیل یہ سب صفت مشبہ ہے. ان کی جمع کا پیٹرن نہیں ہے. اور اگر مؤنث بنانا ہو تو لاسٹ میں تا لگا دیں گے. سعید سے سعیدہ. کریم سے کریمہ. بخیل سے بخیلہ. بنتم بخیلتم کنجوس لڑکی. اور جمیل سے بن جائے گا بیٹا جمیلتم. تو مؤنث بن جاتا ہے. ایک سوال یہاں پر فہیمہ آپ سے اسپیشلی، ایسا اسماء مشتقہ میں سے کون سا اسم مشتق ہے جو مؤنث اور مذکر کے لیے دونوں کے لیے ایک ہی آتا ہے؟ سر اسم مبالغہ. بہت بڑھیا شاباش. دوسرا سوال، صفت مشبہ میں کتنی شرطیں پائی جاتی ہیں؟ سر 2. کون کون سی؟ سر اور دوسرا صفت مشبہ ہمیشہ فعل لازم سے بنتی ہے. جی آپ سنائیں گے عبد الباسط بھائی، صفت مشبہ بنانے کے لیے کتنی چیزوں کا ہونا ضروری ہے؟ صفت مشبہ بنانے کے لیے دو چیزوں کا ہونا ضروری ہے. صفت مشبہ جو ہے تو اس کی صفت پائیدار ہوتی ہے اور صفت مشبہ فعل لازم سے بنتی ہے. بہت بڑھیا.
चौथा वजन है फ़आलुन, जैसे कि हसनुन, बतलुन, वसतुन। ये बना है हसूना से, ये बना है बतुला से, ये बना है वसूता से। इनकी जमा का भी बेटा कोई पैटर्न नहीं, ये डिक्शनरी में देखेंगे, इतनी इंपॉर्टेंट बात नहीं, मैं डिक्शनरी आपको दिखाऊंगा बाकायदा, अभी नहीं। पांचवा है बेटा अफ़अलु, अहमरु, अस्वदु, अबकमु। मैंने आपको बताया था कि अफ़अलु इसमें तफजील का भी सीगा है, इसमें तफजील का भी वजन है, लेकिन इस वजन पर वो सिफत आती हैं सिर्फ जो किसी के रंग को बताए या किसी के हुलिये को बताए, एटीट्यूड को बताए, एटीट्यूड एटीट्यूड, या कोई ऐब को जी सर। बताए, ऐब कमी को बताए। जैसे मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है, अहमरु माने सुर्ख, ये रंग को बता रहा है। अस्वदु माने ब्लैक, ये भी रंग को बता रहा है। अब कमु माने गूंगा, ये भी किसको बता रहा है, ये ऐब को बता रहा है। तो अफ़अलु, अफ़अलानी, फ़ुअलुन, इसकी जमा क्या है देखो, इसका अफ़अलु के वजन पर जो सिफत मुशब्बा आती है उसका वजन देखो जरा। अफ़अलु वाहिद मुज़क्कर, अफ़अलानी तस्निया मुज़क्कर, फ़ुअलुन इसमें तफसील में क्या था, अफ़अलु अफ़अलानी के बाद में अफ़अलूना, है ना। जी सर। और एक और था अफ़ाइल, लेकिन यहाँ पर वैसा नहीं है। बात क्लियर है कि नहीं। जी सर। हाँ, फिर मुअन्नस वहां पर क्या था, मुअन्नस क्या था वहां पर, इसमें तफसीर में मुअन्नस क्या बना देते, सर इस वो था फोला। फ़ौला, उसके बाद फ़ौलयानी, फ़ौलयातु। फोला। यहाँ पर है फ़अलाउ, फ़अलावानी और फ़ौलुन। तो यहाँ पर मुज़क्कर, इसमें सिफत मुशब्बा में मुज़क्कर की जमा और मुअन्नस की जमा दोनों बराबर है। हुम्रुन, हुम्रुन याद रखना है ये। मैं क्या बता रहा हूँ, जी सर। सिफत मुशब्बा में जो सिफत अफ़ालू के वज़न पर आती है उसकी जमा मुज़क्कर और मुअन्नस की एक ही होती है, और वो होती है फ़ौलुन के वज़न पर। अफ़ालू के वज़न पर सिफत मुशब्बा सिर्फ रंग को बताने के लिए, हुलिये को बताने के लिए या ऐब को बताने के लिए आती है। कोई दिक्कत। नहीं सर। आयन, आयन बोलते हैं, आयन बड़ी आंख वाला। आईना बोलते हैं, आईना बड़ी आंख वाली को। आयन बड़ी आंख वाला लड़का। और आईनाऊ बोलते हैं बड़ी आंख वाली लड़की को। अहवर बोलते हैं काली आंख वाले लड़के को। और हौरा बोलते हैं काली आंख वाली लड़की को। असम बोलते हैं बहरे को, और सम्मा बोलते हैं बहरे को, लड़की को। सम्मा, स्वाद मीम जबर स्वम, मीम अलिफ जबर मा, हमजा पेशु, सम्मा। आमा अंधे लड़के को बोलते हैं, आमिया बोलते हैं अंधी लड़की को, अंति आमिया। अखरस गूंगे को बोलते हैं अखरस, गूंगा। खरसा बोलते हैं खरसा, गूंगी लड़की को। ठीक है ना। जी सर। अब कम भी गूंगे को बोलते हैं, बकमा, बकमा, बकमा गूंगी लड़की को बोलते हैं। यही सीगा, यही एक ही सेगा, ये सेम है बेटे, लिखा हुआ सेम, सेम सीगा, सीम नहीं है, ये सेम लिखा हुआ है। आ रहा है समझ में। जी सर। सेम, यही सेम सीगा, सेम सीगा, सेम सीगा, यही सेम सीगा। इसमें तफजील का भी आता है, लेकिन दोनों में फर्क है। मैंने बताया था आपको फर्क कैसे होता है, पिछली वीडियो में बताया था मैंने आपको। जी सर। नीचे लिखे अल्फाज मुअन्नस जमा बनाना है, ये एक आपका होमवर्क रहेगा। अकरम, आयन, असफर, पेज नंबर 69, 70,
ये वाला छोड़ देंगे, ये तो मैं कराऊंगा आपको बाद में, अभी नहीं। ठीक है ना? तो जी पेज सर। नंबर कितना हो गया आपका? पेज नंबर हो गया आपका होमवर्क के नाम पे, पेज नंबर 69, पेज नंबर 70। यहाँ पर कह रहे हैं एक अहम कायदा ये याद करना है आपको, इसमें मुश्तक में इसमें फ़ाइल नंबर एक, नंबर दो इसमें मफ़ऊल, नंबर तीन इसमें तफजील, नंबर चार इसमें मुबलगा और नंबर पाँच सिफत मुशब्बह। सीगों को किसी भी इस्म की सिफत के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं, इसीलिए इनको सिफत के सीगे कहा जाता है। किन किन को कहा जाता है बेटा? पांच चीजों को, पांच अस्माए मुश्तका को अस्माए सिफत कहा जाता है। जी उसमें सर। इसमें फ़ाइल है, इसमें मफ़ऊल है, इसमें तफजील है, इसमें मुबालगा है और सिफत मुशब्बा है। इनको कहते हैं सिफत के सीगे, अस्माए सिफत बोलते हैं इनको। सवाल होगा अस्माए अस्माए मुश्तक्का कितने हैं? दोनों बातों अलग अलग करना है। तो सवाल होगा अस्माए मुश्तक्का कितने हैं? तो आप जवाब देंगे सात हैं। कितने बेटा? 7। सवाल होगा आपसे अस्माए सिफत कितने हैं? अब्दुल बासित भाई समझ में आ रहा है? जी जी जी। अस्माए सिफत कितने हैं? आपका जवाब होगा अस्माए सिफत पांच हैं। वो कौन कौन से हैं? इसमें फ़ाइल हैं, इसमें मफ़ऊल हैं, इसमें तफसील है, इसमें मुबालगा है और आपका सिफत मुशब्बा है। कौन कौन दो रह गए जो अस्माए सिफत नहीं कह सकते? सर इसमें आला और इसमें जर। बहुत बढ़िया, याद रखना भैया। अस्माए सिफत पांच ये वाले हैं। इसमें अगर दो जोड़ देंगे आप, इसमें आला और इसमें जर, तो फिर ये कहलाएंगे अस्माए मुश्तक़। जैसे अल वलदु अज़्ज़ारिब, मारने वाला लड़का। अल वलदुल महमूद, तारीफ किया हुआ लड़का। अल वलदुल अफदल, बेहतरीन लड़का। अल वलदुल अल्लामा, बहुत जानने वाला लड़का। अल वलदुल जमील, खूबसूरत लड़का। अब यहाँ पर अल्लामा मुअन्नस आया हुआ है, तो मुअन्नस नहीं बोलेंगे इसको। मैंने बोला कि इसमें मुबालगा में जो इस मुबालगा का ओरिजिनल वज़न है, चाहे वो ता के साथ हो या ता के अलावा हो, तो उसको क्या बोलेंगे? उसको दोनों के लिए एक ही तरह से इस्तेमाल करते हैं, मुज़क्कर के लिए भी, मुअन्नस के लिए भी। यहाँ पर कहा जा रहा है, जब आपसे पूछा जाए कि इस जुमले की सर्फ़ी तहकीक करें, तो उसमें बताना होता है कि कौन सा फ़ेल है, कौन सा इसम है, इसम की कौन सी किस्म है, वाहिद तस्निया जमा बताना होता है। और अगर पूछें कि नहवी तहकीक करें, तो उसमें एराब बताना होता है, कौन सी हालत में है और क्यों है, वजह भी बतानी होती है। कुछ नहीं है, क्या बताने की कोशिश हो रही है। अगर मैं आपके सामने एक जुमला बोलूँ, तो सर्फ़ी तहकीक और नहवी तहकीक किस तरह से करेंगे? तो यहाँ पर ये हो जाएगी आपकी नहवी तहकीक और यहाँ हो जाएगी आपकी सर्फ़ी तहकीक। नहवी तहकीक और सर्फ़ी तहकीक।
ٹھیک ہے نا؟ جی سر. ایک جملہ لکھا ہے میں نے، ان الولد الافضل يعمل عمله على الوقت. اور یہ جملہ میں یہاں پر لکھ دوں، ان الولد الافضل يعمل عمله على الوقت. تو اگر میں نحوی تحقیق کروں گا تو میں کیا بولوں گا؟ انا حرف مشبہ بالفعل ہے، الولد انا کا اسم منصوب اور موصوف، الافضل الولد الافضل افضل ولد کی صفت موصوف صفت مل کر کے بن گئے دونوں انا کا اسم. یعملو بن جائے گا فعل مضارع معروف، عمل بن جائے گا مضاف، ضمیر بن جائے گی مضاف الیہ، اور مضاف مضاف الیہ مل کر کے بن جائے گا اسم مفعول منصوب. کیا بن جائے گا؟ اسم مفعول منصوب بن جائے گا، سوری مفعول منصوب بن جائے گا، مفعول منصوب بن جائے گا. اعلی حرف جار الوقت مجرور جار مجرور مل کر کے بن جائے گا متعلق. یہ تو ہو گئی نحوی تحقیق. اگر کرنا ہو صرفی تحقیق تو بتانا پڑے گا انا حرف مشبہ بالفعل، ولد اسم صحیح جامد، الافضل اور جامد بننے کے بعد یہ موصوف بن رہا ہے، افضل اسم تفضیل. اس پہ اعراب نہیں کیا آپ نے، صرف بتایا الولد اسم ہے. کون سا اسم ہے؟ اسم جامد ہے. افضل اسم تفضیل ہے. یعمل فعل مضارع ہے، واحد مذکر غائب. عمل مضاف ہے، ضمیر مضاف الیہ ہے، اور یہ مفعول بن رہا ہے. اعلی حرف جار الوقت جار مجرور، الوقت اسم ہے، اسم جامد. تو یہ تھوڑا سا فرق آ جاتا ہے، دونوں کی اپروچ الگ ہے. صرف میں یہ بتانا ہوتا ہے کہ یہ اسم آیا نکل کے کہاں سے. صرف ہمیں سکھاتا ہے کہ ہم ایک ہی لفظ سے بہت سارے لفظ بنا سکتے ہیں. جیسے ضربہ یضربو ہے، ضربہ یضربو، تو ہم نے اس سے کیا بنایا؟ اس سے ہم نے ضاربن بنایا، اس سے ہم نے مضروب بنایا، اس سے ہم نے مضربتن بنایا، اس سے ہم نے مضرب بنایا مضرب، اس سے ہم نے ضرابن بنایا ضرابن، اس سے ہم نے اضرب بنایا. اور صفت مشبہ اس سے نہیں آئے گی. تو ضرابہ تو فعل ماضی ہے، ضاربن اسم فاعل بن گیا، مضروب بن گیا اسم مفعول، یہ بن جائے گا اسم اعلی، یہ بن جائے گا اسم ظرف، ذرہ بن گیا اسم مبالغہ، اضرب بن جائے گا اسم تفضیل. تو میں ایک ہی کلمے سے میں نے الگ الگ کلمے بنائے. میں نے اسم فاعل بنا دیا، ایک اسم مفعول بنا دیا، میں نے اسم اعلیٰ بنا دیا، میں نے اسم ضرب بنا دیا، میں نے اس میں مبالغہ بنا دیا، میں نے اس میں تفضیل بنا دیا. یہ ٹیکنیک جو ہم سیکھتے ہیں
جس سبجیکٹ میں سیکھتے ہیں، جس مضمون میں سیکھتے ہیں، اسی کا نام ہے کیا؟ علم صرف۔ تو جو ہم یہ جو چیزیں پڑھ رہے ہیں، ہم نے اسماء مشتقہ وغیرہ پڑھی، تو اس کا مطلب ہم صرف پڑھ رہے ہیں؟ بولو ذرا، جی سر۔ بتاؤ عبد الباسط بھائی۔ جی قاعدہ یہاں پر یہ بتانا ہے، اس میں فاعل کو آپ نارمل معنی میں مراد لیں تو اس پر الف لام لگا سکتے ہیں، جیسے جاء الناصر، مدد کرنے والا کوئی بھی ہو سکتا ہے، تو اس میں ہم اس میں فاعل پر اگر نارمل معنی میں مراد لیں، کسی آدمی کو نہیں بتانا چاہتے آپ، صرف نارمل مراد لیں اس کو، تو اس میں فاعل پر الف لام بھی لگا سکتے ہیں، اس میں مفعول پر بھی لگا سکتے ہیں۔ جاء الحامد، مدد کرنے والا آیا، تعریف کرنے والا آیا مثلا۔ لیکن اگر ان کو کسی شخص کا نام سمجھ لیں، ناصر کسی کا نام ہے، حامد کسی کا نام ہے، تو پھر وہ علم بن جائے گا، پھر اس پر الف لام نہیں آئے گا۔ جیسے مجھے کہا جاء ناصر، تو مطلب ناصر کوئی لڑکا آیا، کسی آدمی کا نام ہے ناصر۔ اب یہ نہیں کریں گے مطلب مدد کرنے والا آیا، اب ترجمہ کریں گے ناصر آیا۔ اب کسی آدمی کا نام مراد لے رہے ہیں یہاں پر، اس کا ترجمہ کریں گے ناصر آیا، مطلب کوئی آدمی تھا، اس کا نام ناصر تھا۔ جاء حامد، حامد آیا، تو حامد بھی کوئی کیا ہے؟ انسان تھا کوئی۔ یہ اپروچ ہماری رہنی چاہیے۔ ٹھیک ہے، واحد تثنیہ جمع ہمیں پڑھنا ہے، تو اس کو انشاءاللہ کل ہی شروع کریں گے۔ ابھی کتنا رہ گیا ہے؟ جی تھوڑا سا اور 5 دن میں انشاءاللہ یہ کورس ختم ہو جائے گا آپ کا، ٹھیک ہے نا؟ جی سر۔ تو ابھی کیا کر رہے ہیں ہمارے پاس؟ ابھی واحد تثنیہ جمع بہت سمپل سبق ہے، کوئی بڑا مشکل معاملہ نہیں ہے۔ جمع کس میں جمع مکسر، بس یہ ٹوٹلی جمع کا بیان ہے، یہ انشاءاللہ 4 دن میں مشکل سے ختم ہو جائے گا، اس ہفتے ختم کر دیں گے اس کو، 15-16 تاریخ سے پہلے پہلے ختم ہو جائے گا، لیول 2 بھی آپ کا، ٹھیک ہے نا؟ جی سر۔ کچھ کہنا ہے تو بتائیں گے، کوئی سوال ہو آپ کا؟ ختم کر دیں کلاس؟ جی سر۔ ٹھیک ہے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ٹھیک ہے عبد الباسط بھائی؟ جی جی